नमस्कार, आप देख रहे हैं आप दी टुडे और मैं हूं आपके साथ वैशाली। आइए रुक करते हैं आज की खास खबर पर। जो भी इमाम हुसैन से टकराएगा वह दहशतगर्द था मौलाना खान। झांसी आज मेवातीपुरा स्थित मरहूम सादिक अली के इमामबाड़े में अंजुमन ए अब्बासिया के सदर रहे मरहूम नजर हैदर फाइक मास्टर के चहल्लुम के मौके पर सुल्तानपुर से तशरीफ लाए मौलाना मुशीर अब्बास खान ने मजलिस को खिताब करते हुए कहा कि इमाम हुसैन हमेशा अमन व शांति के रास्ते पर चलने का पैगाम देते थे। वहीं मौलाना खान ने मजलिस पढ़ते हुए कहा कि अगर किसी के परिवार में किसी की मौत हो जाती है तो उस व्यक्ति को आप जहां दफन करने जा रहे हैं या तो उस व्यक्ति की इजाज़त ली जाए जिसकी वह ज़मीन है या फिर वहां उसकी कीमत अदा करें। और उन्होंने कहा कि पंजतन के मानने वाले हैं बता सकते हैं कि हुसैन और हुसैनियत क्या है। उन्होंने कहा कि 57 मुल्कों में ईरान अकेला मुल्क है जो अकेला खड़ा होकर दशरत कर दी थी कि मुखालफत कर रहा है। उसकी वजह यह है कि ईरान गदीरी मुल्क है और गदीरी कभी भी किसी के आगे झुकता नहीं है। ये मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे पूरी दुनिया में मशहूर बहादुर की नगरी झांसी में मजलिस को खिताबत करने का मौका मिला। झांसी वीरों की नगरी है, यहाँ की ज़मीन ने अन्य को वीर दिए हैं। उन्होंने पढ़ते हुए कहा कि आज़ादारी भी हमारी है, नमाज भी हमारी है। यजीद दहशतगर्द था। यजीद व उसके साथियों ने इमाम हुसैन और उनके 72 साथियों पर जुल्म किया। करबला हुसैन इब्ने अली की जायदाद है। मजलिस में आए लोगों का आभार आशिफ हैदर ने व्यक्त किया। झूठ ज्यादा मत कहिएगा कि 500 लोग थे। जल्दी बताइए कितने लोग हैं यहाँ? कमी है ना? शहर झांसी में 250-300 घर होंगे मालूमात के मुताबिक, इससे ज्यादा तो नहीं है ना? हो सकता है 400 हो, खुदा करे 500 हो और बढ़ जाए, 1200 हो जाए और अच्छा है, 1400 हो जाए और अच्छा है। मैं तवज्जो चाह रहा हूँ, मगर मैं ये कह रहा हूँ कि आपने मंजर पेश किया। गदीर में रसूलुल्लाह ने बुलाया, सुबह से आप क्या कर रहे थे? फर्श कर रहे थे, मिंबर सही कर रहे थे। गदीर में भी तो यही हुआ। मैं तो गदीर में क्या हुआ? पैगंबर ने कहा असहाब से बबूल के दरख्त के रहो मैदान गदीर में। दूसरे कहा कि कांटे जितने हैं सब चुन के फेंक दो। आपके मुर्दे को अपनी जमीन से हटा कर जो कर रहे हैं आएगा वो वक्त। मगर मैं एक बात और कहना चाहूंगा। एक रिवायत पढ़ी है आपने करबला के हवाले से, ना करबला के हवाले से कि उम्र साद नबीन धीरे से लानत कर लीजिए उम्र पे। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, करबला में खुदा की लानत हो इस कमीने पर कि अहले बैत रसूल की जान को इसने राय की हुकूमत के मुकाबले में हल्का जाना और हुसैन की हिमायत से हाथ उठा दिया। हुकूमत राय के लिए यजीद की कलाबे गुलामी को उम्र साथ में कबूल किया और हमेशा के लिए उम्र नहस हो गया। वो मरने वाले जो तलवार से मारे गए, कुछ नहसों से मारे गए थे, कुछ भागते में मर गए थे, कुछ दहशत से मर गए थे, कुछ किसी अजीम साहब को देख के मर गए। बात सुनी नहीं, मैं तवज्जो चाह रहा हूं। पढ़िए तारीख है करबला। कुछ मरने वाले ऐसे थे जब हैदर का नामिला बेदून ने इसमें गया मक्तल में पहुंचा तो अब्बास के जलाल को देखकर भागने में मर गए। हदीस की सासी मैं यहीं से बताऊंगा। मजलिस शुरू हुई क्या बात है? मजलिस कहाँ से शुरू हुई?
حدیث قصہ سے کتنے لوگ تھے حدیث قصہ میں؟ 5 لوگ تھے. ہر محدث یہ حدیث بیان ہی نہیں کر سکتا، اس لیے وہی محدث اس کو بیان کرے گا جو محدث بنجتن کا قائد ہو. زبان میں دہشت گرد، ٹیررسٹ اور فسادی وہ ہے جو آپ کو اللہ کے گھر میں سکون سے عبادت نہ کرنے دے. اور یزید نے اپنے سپاہیوں کو حاجیوں کے لباس میں خنجر دے کے مکے بھیج کے بتا دیا کہ حسین فساد کے لیے نہیں نکلے، یزید فساد برپا کر رہا ہے. نہ ظلم کے لیے نکلا ہوں، نہ فساد کے لیے نکلا ہوں، اور نہ میرا کوئی اور مقصد ہے. تو اب جو بھی حسین سے ٹکرائے گا وہ فسادی ہوگا. ایک بات کہہ دوں، کیونکہ یہ پہلی ملاقات ہے ہماری آپ کی، تو اس پہلی ملاقات میں یہ ہوتا ہے کہ مولانا یہ بتائیے آپ کو جھانسی کا اچھا کیا لگا؟ جھانسی تو بہادری کے لیے پہلے ہی سے مشہور ہے، اور بہادری کسی قوم کی میراث نہیں ہوتی. میں توجہ چلا رہا ہوں، بہادری کسی قوم کی میراث نہیں ہوتی. اس لیے کربلا میں بھی بہادری کے بڑے مناظر ہیں. فقیہ کی بہادری، شجاع کی بہادری، وحد کلبی کی بہادری اور بنی ہاشم کی بہادری. کوئی بھی غم ہو لیکن ہم شہر والا پہ روتے ہیں. کوئی بھی غم ہو لیکن ہم شہر والا پہ روتے ہیں. آزاداروں کی دنیا میں ہے یہ سیرت نظر ہے در بسائی تم نے سے وادی جنت نظر ہے در. جنت نظر ہے در ستاتی ہے عزیز
نظر ہے در ستاتی ہے عزیزوں کو بہت فرقت نظر ہے در. سب آج آپ جھانسی تشریف لائے ایک مجلس کو خطابت کرنے کے لیے. آج آپ ہندوستانیوں کے لیے، جنتا کے لیے، قوم کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے ہمیشہ قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے شہر اور محلے کے لیے امن اور آشتی کا پیغام دیا ہے امام حسین علیہ السلام کے نام پر، اور یہی ہمیشہ دیتے رہیں گے. اور بھارت میں خاص طور سے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو ہمارے ہندو بھائی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں اور ہماری مدد بھی کرتے ہیں مجالس میں. اور ہم ہندوستان میں عزاداری کر کے اور کسی ملک کے مقابلے میں بہت اچھا سمجھتے ہیں. اور یہاں ہم اپنے سارے دین کے جو مراسم ہیں یا جو عبادتیں ہیں بڑی آزادی سے کرتے ہیں. یہ ہمیں ہندوستان میں بہت اس سے خوشی ہوتی ہے اور ہم یہاں کے واسیوں کے بہت شکر گزار ہیں. مطلب آپ کا یہ ماننا ہے کہ ہندوستان میں محرم عزاداری بڑے ہی خلوص کے ساتھ بہت خلوص کے ساتھ ہوتا ہے. ہر قوم و ملت اور مذہب و ملت کے لوگ، ہر دھرم کے لوگ، ہر سوسائٹی کے لوگ، ہر یونٹی کے لوگ، سب لوگ عزاداری میں حصہ لیتے ہیں. کیونکہ امام حسین علیہ السلام کا پیغام خالی مسلمانوں کے لیے نہیں تھا بلکہ پوری دنیا انسانیت کے لیے تھا. مولا امام حسین خود ہندوستان آنا چاہتے تھے. جی ہاں، امام حسین علیہ السلام، بعض روایات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے یزید والوں سے یہ اپنی تقریر میں کہا تھا کہ اگر تمہیں ہمارا رہنا عراق میں برداشت نہیں ہے تو ہمیں اجازت دے دو کہ ہم ہندوستان چلے جائیں. کیونکہ وہ امام تھے، انہیں معلوم تھا کہ ہندوستان کی زمین پہ رہنے والے بہت دیالو ہوتے ہیں اور جس میں کرامات پائے جاتے ہیں یا جس میں چمتکار ہوتا ہے اس کو بہت سراہتے ہیں. اس لیے امام حسین علیہ السلام ہندوستان آنا چاہتے ہیں.